बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कभी तुमने गौर किया है कि हम अल्लाह को ढूंढने निकलते हैं तो सबसे पहले आसमान की तरफ देखते हैं। हम समझते हैं कि शायद वो बहुत दूर है, शायद हमारी पहुंच से बाहर है, शायद खास लोगों के लिए है, शायद बहुत नेक लोगों के लिए है। और इसी सोच में हम खुद को पीछे हटा लेते हैं। लेकिन सच ये है कि अल्लाह कभी दूर था ही नहीं। हम दूर हो गए थे अपनी मसरूफियात में, अपनी ख्वाहिशात में, अपने दुखों में, अपनी शिकायतों में। अल्लाह ऐसे नहीं मिलता कि तुम किसी ख़ास जगह चले जाओ, कोई ख़ास लिबास पहन लो या दुनिया से कट जाओ। अल्लाह मिलता है टूटने के बाद, खामोशी में, आंसुओं के साथ, उस लम्हे में जब तुम्हारे साथ कोई ना हो और तुम्हें कोई सहारा ना मिले। जब इंसान मजबूत होता है तो उसे अल्लाह की ज़रूरत कम महसूस होती है। जब सब कुछ चल रहा हो, सब साथ हों, सब अपने हों, तब दिल कहता है सब ठीक है, मैं खुद संभाल लूँगा। लेकिन जब सब बिखर जाता है, जब वो ही लोग छोड़ जाते हैं जिन पर सबसे ज़्यादा यकीन था, जब दुआएं लबों तक आकर वापस लौट जाती हैं, जब रातें लंबी और दिल भारी हो जाते हैं, तब इंसान पहली बार सच में अल्लाह को पुकारने लगता है। और वो पुकार ऐसी नहीं होती जो अल्फाज में हो, वो पुकार दिल के अंदर से उठती है। वो आह नहीं सुनती, वो चीखें नहीं होती, वो एक टूटा हुआ सवाल होता है, या अल्लाह अब मैं क्या करूं? इसी लम्हे से अल्लाह मिलना शुरू होता है। अल्लाह ऐसे नहीं मिलता कि फ़ौरन सब ठीक हो जाए, बल्कि अल्लाह ऐसे मिलता है कि तुम ठीक होने लगते हो। तुम्हारा दिल नर्म होने लगता है, तुम्हारी आंखें रोने लगती हैं और तुम पहली बार हार मान लेते हो कि मैं कमज़ोर हूँ और मुझे अल्लाह की ज़रूरत है। अल्लाह मिलता है आजिज़ी में, जब तुम ये मान लो कि तुम सब कुछ नहीं जानते, जब तुम ये कबूल कर लो कि तुम हर चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते, जब तुम अपनी अना, गरूर, ज़िद और शिकवे एक तरफ रख दो। हम अल्लाह को पाने के लिए बड़े बड़े सवाल पूछते हैं, लेकिन अल्लाह सादा दिलों में उतरता है। वो दिल जो कह दे, या अल्लाह मैं गलत हूँ, मुझे ठीक कर दे। कभी तुमने महसूस किया है कि नमाज से पहले कितना भारी होता है? कभी तुमने महसूस किया है कि नमाज से पहले दिल कितना भारी होता है और नमाज के बाद दिल कितना हल्का? यही अल्लाह का मिलना है। कभी तुमने देखा है कि आंखों से आंसू निकलते हैं और दिल जैसे ढल जाता है? यही अल्लाह का मिलना है। अल्लाह किसी ख़ास लम्हे में नहीं मिलता, वो हर उस लम्हे में मिलता है जब तुम उसे याद करते हो, जब तुम तन्हाई में उसका नाम लेते हो, जब तुम लोगों के सामने मजबूत और अल्लाह के सामने कमज़ोर बन जाते हो। अल्लाह मिलता है सब्र में, लेकिन सब्र वो नहीं जो खामोशी से बर्दाश्त किया जाए। सब्र वो है जो अल्लाह से बात करते हुए किया जाए। जब तुम दुख में ये कह दो, या अल्लाह मुझे समझ नहीं आ रही लेकिन मैं तुझ पर छोड़ता हूँ, ये जुमला अल्लाह को बहुत पसंद है, क्योंकि उसमें भरोसा है और भरोसा अल्लाह को दिल के करीब ले जाता है। हम अक्सर कहते हैं अल्लाह मिल क्यों नहीं रहा, लेकिन हम ये नहीं देखते कि हमने अल्लाह के लिए वक्त कहाँ रखा है, हमने उससे बात कब की है, हमने उससे दिल कब खोला है। अल्लाह से बात करने के लिए अल्फाज नहीं चाहिए, अल्लाह से बात करने के लिए दिल चाहिए। तुम बस ये कहो, या अल्लाह मैं थक गया हूँ, ये भी दुआ है। या अल्लाह मुझसे हो नहीं रहा, ये भी एक दुआ है। या अल्लाह मुझे अपने करीब कर ले, ये तो सबसे खूबसूरत दुआ है। अल्लाह मिलता है शुक्र में भी। सब कुछ ना होने के बावजूद तुम कह दो, या अल्लाह जो है उसी में खैर है। ये जुमला तुम्हें अल्लाह के बहुत करीब कर देता है। अल्लाह मिलता है जब तुम लोगों को माफ़ करते हो, जब तुम दिल साफ करते हो, जब तुम बदला लेने की बजाय सब्र चुन लेते हो। अल्लाह मिलता है जब तुम किसी को तकलीफ़ पहुंचाने के बजाय खामोश रहना सीख लेते हो। अल्लाह मिलता है जब तुम किसी का दर्द महसूस करते हो, क्योंकि अल्लाह टूटे दिलों
کے ساتھ ہوتا ہے۔ یاد رکھو، اللہ کا ملنا کوئی واقعہ نہیں، یہ ایک سفر ہے۔ کبھی تم بہت قریب محسوس کرو گے، کبھی تمہیں لگے گا وہ خاموش ہے، لیکن اللہ کے کبھی غائب نہیں ہوتا۔ وہ صرف تمہیں مضبوط بنا رہا ہوتا ہے۔ اگر آج تم یہ تحریر پڑھ رہے ہو اور تمہارا دل بوجھل ہے، آنکھیں نم ہیں اور دل کے اندر ایک خاموشی سی پکار ہے، تو یقین جانو اللہ تمہارے بہت قریب ہے، کیونکہ اللہ ان دلوں سے ملتا ہے جو ٹوٹنے کے بعد بھی اس کی طرف لوٹ آتے ہیں۔ اور آخر میں بس اتنا یاد رکھو، اللہ کو پالنے کے لیے کامل ہونا ضروری نہیں، بس سچا ہونا ضروری ہے۔ کبھی کبھی اللہ اس وقت ملتا ہے جب انسان کو خود سے نفرت ہونے لگتی ہے، جب وہ آئینے میں خود کو دیکھ کر یہ نہیں کہتا کہ میں خوبصورت ہوں، مضبوط ہوں، کامیاب ہوں، بلکہ یہ کہتا ہے میں ٹوٹ چکا ہوں، میں ہار گیا ہوں، میں خود کو نہیں پہچانتا۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں دنیا انسان کو چھوڑ دیتی ہے اور اللہ انسان کو تھام لیتا ہے۔ اللہ تمہیں اس دن نہیں ملتا جب تم سب کے لیے مثال بنے ہوتے ہو۔ اللہ تمہیں اس دن ملتا ہے جب تم سب سے چھپنے لگتے ہو، جب تم ہنستے ہوئے تھک جاتے ہو، جب تم مضبوط دکھتے دکھتے اندر سے بکھر جاتے ہو۔ انسان سمجھتا ہے کہ اللہ ناراض ہے، لیکن حقیقت یہ ہوتی ہے کہ اللہ تمہیں تمہارے غرور سے آزاد کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ کو وہ دل پسند نہیں جو خود کو بہت بڑا سمجھے۔ اللہ کو وہ دل پسند ہے جو خود کو اس کے سامنے رکھ دے، جیسے ایک بچہ ماں کے سامنے روتا ہے۔ کوئی جملہ مکمل نہیں ہوتا، کوئی دلیل نہیں ہوتی، بس آنسو ہوتے ہیں اور یقین۔ ہم اللہ کو لفظوں میں ڈھونڈتے ہیں، لیکن اللہ خاموشی میں ملتا ہے۔ جب رات کے آخری پہر سب سو رہے ہوتے ہیں اور تمہاری آنکھ کھلی ہوتی ہے، لیکن موبائل نہیں، دل بولا ہوا ہوتا ہے لیکن زبان خاموش۔ وہ لمحہ اللہ کا سب سے قریبی لمحہ ہوتا ہے۔ اللہ تمہاری اس دعا سے زیادہ تمہاری اس خاموشی کو سنتا ہے، جس میں تم کچھ کہہ نہیں پاتے لیکن دل سب کہہ دیتا ہے۔ کبھی غور کرنا، جب تم سچے دل سے اللہ کو یاد کرتے ہو تو دل میں عجیب سا سکون آتا ہے۔ حالانکہ مسئلہ وہی ہوتا ہے، حالات وہی ہوتے ہیں، لیکن تم بدل جاتے ہو۔ یہی اللہ کا ملنا ہے۔ اللہ مسئلے ختم کرنے نہیں آتا، اللہ انسان کو مسئلوں کے قابل بنانا آتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ فوراً راستہ بدل لے، لیکن اللہ چاہتا ہے کہ انسان خود بدل جائے، کیونکہ اگر انسان نہ بدلے تو راستہ بدلنے کا فائدہ بھی نہیں ہوتا۔ اللہ تمہیں صبر سکھاتا ہے تاکہ تم جلدی ٹوٹ نہ جاؤ۔ اللہ تمہیں انتظار سکھاتا ہے تاکہ تم ہر چیز فوراً نہ مانگو۔ اللہ تمہیں تنہائی دیتا ہے تاکہ تم اس کی قدر سیکھو، اور جب انسان یہ سب کچھ سیکھ لیتا ہے تو اللہ خود راستہ دکھاتا ہے۔ ہم اکثر کہتے ہیں میں نے بہت دعائیں کی، کچھ نہیں بدلا، لیکن کبھی یہ نہیں دیکھتے کہ ان دعاؤں نے ہمیں کتنا بدل دیا۔ وہ غصہ جو پہلے فوراً آ جاتا تھا اب دیر سے آتا ہے، وہ شکوہ جو زبان پر رہتا تھا اب دل میں دب جاتا ہے، وہ تکلیف جو انسان کو سخت بنا دیتی تھی اب اسے نرم بنا دیتی ہے۔ یہ سب اللہ کے ملنے کی نشانیاں ہیں۔ اللہ تمہیں اس دن نہیں ملتا جب تم دنیا سے سب کچھ پا لیتے ہو، اللہ تمہیں اس دن ملتا ہے جب تم دنیا سے مایوس ہو کر اس کی طرف دیکھتے ہو۔ اور یاد رکھو، مایوسی اللہ سے نہیں خود سے ہوتی ہے۔ اللہ سے کبھی مایوس نہ ہونا، کیونکہ اللہ وہ ہے جو تمہارے گناہوں کے باوجود تمہاری دعاؤں کو نہیں چھوڑتا۔ اللہ وہ ہے جو تمہاری خطاؤں کے باوجود تمہیں زندگی دیتا ہے، سانس دیتا ہے، موقع دیتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں اللہ ہمیں کیوں آزماتا ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ اللہ ہمیں کیوں نہیں چھوڑتا۔ اتنے گناہ، اتنی کوتاہیاں، اتنی غلطیاں، اور پھر بھی دل میں اس کا نام آتا ہے۔ یہ اللہ کی سب سے بڑی رحمت ہے۔ اگر اللہ تمہیں بھلا دیتا ہے تو تم کبھی اس کو یاد نہ کرتے۔ اگر آج تم تھکے ہوئے ہو، اگر آج تم الجھے ہوئے ہو، اگر آج تمہارے سوال زیادہ ہیں اور جواب کم، تو یقین رکھو یہ اللہ کے قریب ہونے کی علامت ہے، کیونکہ جو اللہ سے دور ہوتا ہے اسے سوال ہی نہیں ہوتے، وہ بے حس ہو جاتا ہے۔
اللہ सवाल करने वालों से मिलता है, तड़प रखने वालों से मिलता है, सच्चाई तलाश करने वालों से मिलता है और आखिर में बस ये बात दिल में बैठा लो, अल्लाह तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि तुम कामल हो, कि तुम उसके बगैर नामुकम्मल हो। अगर तुम आज भी ये सोच रहे हो कि अल्लाह कैसे मिलता है, तो शायद अल्लाह तुम्हें मिल चुका है, बस तुमने पहचाना नहीं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और एक अच्छा कमेंट भी लाजमी कीजिएगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।